बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम मेरी जंग में, और मैं हूं आपका मेज़बान सलमान मिर्जा। शहबाज शरीफ की हुकूमत धमकियां देते देते अब उस पर अमल करने पर भी उतर आई है। अवाम में तेजी से बढ़ती इमरान खान की मकबूलियत से खौफजदा हुक्मरानों ने इंतकामी कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। बड़े बड़े दावे करने वाली हुकूमत अब तक अवाम को अपनी कारकर्दगी दिखाने में तो नाकाम है, लेकिन इक्तिदार में आकर कैसे लोगों की आवाज को दबाना है, उन्हें डराना है, उठाना है, ये इस हुकूमत को अच्छी तरह से आता है। अवाम में मकबूल होता है इमरान खान का बयानिया हुकूमत के लिए परेशानी का बाइस बना हुआ है, और इसे कंट्रोल करने के लिए अब हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है। आज सुबह सियालकोट में पुलिस ने तहरीक इंसाफ के जलसे को रोकने के लिए उस्मान डार समेत 10 के करीब अफराद को गिरफ्तार किया, जिन्हें बाद में रिहा तो कर दिया गया। लेकिन जनाब, मुस्लिम लीग नून की लंदन में अहम बैठक में क्या हुआ, यह सब कुछ अब सामने आ गया है। ज़राए का ऐसा बताना है कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात में असेंबली की मुद्दत पूरी करने का फैसला किया है। नवाज शरीफ ने इमरान खान समेत किसी भी दूसरे दबाव को कबूल ना करने की हिदायत भी की है। साथ ही मिफ्ता इस्माइल को IMF से अच्छी डील लाने का टास्क भी सौंप दिया गया है। जनाब, इन तमाम चीज़ों पर आज बात करेंगे। शिबली फराज साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस वक्त हमारे साथ उनके रहनुमा हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, तारड़ साहब का एक हम पहले गुफ्तगू सुना दें आपको, फिर आगे बात करेंगे, ज़्यादा मजा आएगा। जी शिबली फराज साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। वेलकम टू द शो। सर, पहले आप पर यह इल्ज़ाम लग रहा था कि जब आप हुकूमत में थे, बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि जनाब आपने एक सिटिंग मिनिस्टर को ये अहकामात दिए थे, आपने नहीं, मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस वक्त की हुकूमत ने, कि जनाब ये सारे मामला वापस ले लो नो कॉन्फिडेंस मोशन की, वरना मार्शल लॉ लगा देंगे। ये इल्ज़ाम उस वक्त था। अब अता तारड़ साहब ये कह रहे हैं कि जनाब आप क्रिश्चियंस और मुस्लिम फसादात कराना चाहते हैं। इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया सर आप पे आज पर। देखें, ये बुनियादी तौर पे इस तरह इतने बौखला गए हैं कि इनको समझ नहीं आ रही कि ये इस सिचुएशन को किस तरह से हैंडल करें। देखें, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि इस हुकूमत, जो कि एक इम्पोर्टेड साजिश के जरिए इंस्टॉल की गई हुकूमत है, इनमें वो इखलाकी कुव्वत तो है नहीं कि जिससे कि आप गवर्न कर सकें। सही। इनके हाथ से बिल्कुल जो मुल्क के मामलात हैं, चाहे वो इकोनॉमी हो, लॉ एंड ऑर्डर हो, कोई चीज भी हो, वो इनकी गिरफ्त में है नहीं। अब ये तारड़ का ये कहना कि हम इसको, ये सियासी नहीं है, ये मजहबी है, ये नहीं, इससे ज्यादा अहमकाना और बात क्या हो सकती है कि जिसमें कि एक पार्टी जो कि मुसलसल मुख्तलिफ शहरों में जलसे कर रही है, और ये भी प्लान जलसा था। तारीखें हमारे सारे जलसों की सबको, पूरे पाकिस्तान को पता है, और इस पर्टिकुलर लोकेशन की हमने इजाजत भी ली हुई थी। वो अलग बात के रात को इन्होंने वो चेंज करके और सुबह के वक्त इस तरह की एक कोशिश की जिससे कि एक कंफ्यूजन फैले और हम वो जलसे को कामयाब न कर सके। याद रहे कि ये वो हल्का है जो कि अभी जो सो कॉल्ड डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ, ये उनका हल्का है। तो अगर इस मुल्क का डिफेंस मिनिस्टर इतना जल्दी एक जलसे से घबरा जाए, तो मेरा नहीं ख्याल है कि मुल्क का डिफेंस मिनिस्टर जो है तो वो एक दलेर आदमी है। तो उन्होंने ये सारा जो ड्रामा क्रिएट किया, वो बुनियादी तौर पे यही था कि इस शहर में जलसा ना हो, क्योंकि उनको खौफ है, उनको मालूम है कि गेम उनके हाथ से निकल चुकी है, और उनकी जितनी भी जो साजिश थी या जो भी उनकी एक बैक डोर से इक्तदार में आने की जो एक अटेम्प्ट थी, वो लगती तो है कि वो कामयाब हुई, लेकिन उसको सस्टेन नहीं कर पा रहे। ये इनका प्रॉब्लम है। ये चाहे वो इकोनॉमी हो, लॉ एंड ऑर्डर हो। कितने दिनों पहले ये इजाजतनामा ले लिया था कि आपने यहाँ पर जलसा करना है? क्योंकि मैं भी खबरें देख रहा था, पता ही चला कि 12 घंटे पहले शायद कमिश्नर साहब ने कहा कि आप यहाँ पर जलसा नहीं कर सकते, और पिछले 1-1.5 हफ्ते से वो कह रहे थे बिल्कुल आप यहाँ जलसा करें। ऐसा ही है? बिल्कुल जी, बिल्कुल ऐसे ही है। इससे यही जाहिर होता है कि इन्होंने ये आखिरी मौके के लिए रखा हुआ था कि इनका जो वो है वेन्यू है वो चेंज हो जाए, न ये तैयारी कर सकें, न स्टेज बना सकें, क्योंकि आपको पता है कि उसको इतने बड़े जलसे के लिए एक पूरे उसके लवाजमात होते हैं, उसके लिए एक तैयारी होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इनकी ये साजिश नाकाम हुई, और आज इंशाल्लाह हमारा जलसा हो रहा है। खान साहब वहां पे जाएंगे, और ये जो हमारे जलसे को मजीद कामयाब करने के लिए इन्होंने जो बड़ी कोशिश की है, उससे हमें ये फायदा हुआ है कि आपको लगता है सर आज का वाकया उसी बयान की कड़ी है जो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि मैं चाहूंगा तो 20 लोग भी आप इस्लामाबाद नहीं लेके जा सकते? आप मुस्कुरा रहे हैं इस बात पे।
देखिए मुस्कुराऊंगा तो इसलिए क्योंकि राना सनाउल्लाह ये दूर से लंदन में बैठ के और इस किस्म की गिदड़ भपकियां दे रहे हैं, तो उनको तो चाहिए कि वो मतलब है कि यानी इस मुल्क का अलमिया है कि एक ऐसा हमारा इंटीरियर मिनिस्टर बना हुआ है जो कि सिर्फ जो है तो ये इस तरह के बयानात दे रहा है। उसको चाहिए कि वो एक्सेप्ट कर लें ये हकीकत कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान इस मुल्क के सबसे पॉपुलर लीडर हैं, उनको एक साजिश के जरिए हटाया गया है। और ये जो अलाकार, ये जो छोटे छोटे जो वो थे जो मोहरे हैं, ये जो है तो अभी अपने कद से बड़ी बातें नहीं करें, क्योंकि उनको सिर्फ और सिर्फ अवाम में जो नफरत और जो गुस्सा पाया जा रहा है कि किस किस्म के लोग बिठा दिए गए हैं मसनद इक़्तिदार पर, और एक चलती सही एक हुकूमत जो कि इकोनॉमी को भी अपनी जगह पे वापस ले आई थी, हम ग्रोथ की तरफ जा रहे थे और सब कुछ ठीक चल रहा था, हमारी एक्सपोर्ट्स, हमारी रेमिटेंसेस, हमारा टैक्स कलेक्शन, ये सब कुछ ठीक चल रहा था, और अचानक ये जो है तो वो उलट गया। और अब जो बेयकीनी और जो आप फ्रस्ट्रेशन देख रहे हैं कौम में, अपने जो स्टॉक मार्केट्स हैं, जो एक्सचेंज रेट है आपका, डॉलर कहाँ पे जा रहा है, चीजें, ये सारी चीजें एक खुद बताती हैं कि ये कितना बड़ा ब्लंडर हुआ। अच्छा सर, आप खान साहब के काफी ज्यादा करीब भी रहे हैं, इत्तलात के वजीर भी रहे हैं। सर कल खान साहब ने एक बयान दिया था, उन्होंने कहा था जब ये साजिश हो रही थी तो जो साजिशों को रोक सकते हैं उनसे हमने राब्ता भी किया था। तो सर क्या जवाब मिला था, क्या राब्ता हुआ था, किससे राब्ता किया था सर? देखें, ये वो तफसीलात हैं जो कि इमरान खान साहब जाहिर है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम और मुख्तलिफ जलसों में इन बातों के ऐलानात करेंगे, तो मैं उनसे पहले कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जो कि वो हो। जी अच्छा, राब्ताकार में कौन सर? आप क्योंकि आप करीब थे, मैं इसलिए पूछना चाह रहा हूँ, आप बने थे राब्ताकार या कोई और थे जिनके तहत राब्ता किया गया था? क्योंकि एक आपको याद होगा वो एक चीज और भी थी कि भाई हम ऑप्शंस लेके नहीं गए थे, वो लोग हमसे हमारे पास ऑप्शंस लेकर आए थे, ये भी एक लंबी बहस चली थी। जी जी, नहीं देखें, बात ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जब ये सब कुछ हो रहा था और हमें पता चल गया था कि इस तरह की साजिश तरतीब दी जा रही है, तो उसमें जाहिर है कि फिर हमारे जो रेलेवेंट हमारे जो मिनिस्टर्स थे हमारी पार्टी की लीडरशिप के, उन्होंने वो राब्ते में थे, और बदकिस्मती से ये जो है तो ये इस तरह गवर्नमेंट चेंज हो गई। ठीक है, लेकिन ये है कि आप इंतजार करें कि प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान खान साहब जो हमारे दिलों के प्राइम मिनिस्टर हैं और मुस्तकबिल के प्राइम मिनिस्टर हैं, इंशाल्लाह वो आने वाले दिनों में ये जो पूरा एक सीक्वेंस था उसके बारे में अवाम को एतमाद में लेंगे और सारी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, बिकॉज ये अमानत है। कुछ लोग शरारत करते हैं, उनका काम शरारत करना होता है, वो ये बात कर रहे हैं कि खान साहब जितना डरा रहे हैं उतना ही ज्यादा डर भी रहे हैं, क्योंकि अगर उनको इलेक्शंस चाहिए होते तो सबसे पहले केपी की असेंबली तोड़ देते। इस पर क्या कहेंगे सर? देखें, पहली बात तो ये है कि केपी असेंबली इशू नहीं है, असल तो इशू ये है कि जिस तरह से वफाक में हुकूमत को तब्दील किया गया, किसी और हुकूमत में तो ये नहीं हुई। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, बलूचिस्तान में, पंजाब में भी जी, तो ये ऑप्शंस तो हैं ही हैं। देखिए, ये जाहिर है कि इस वक्त जो भी हो रहा है वो तो हमारा मकसद एक ही है कि अगर इस मौजूदा सूरत हाल जो कि मुल्क के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक भी है और मुल्क में जो ये बेयकीनी और जो गम गुस्सा पाया जाता है, इसका तदारुक करने के लिए हम और कोई चीज़ नहीं मांग रहे हैं। हमारी जो डिमांड है वो सबसे सिंपल और सबसे डेमोक्रेटिक डिमांड है, वो ये है कि इलेक्शंस अनाउंस किए जाएं। जिस दिन तारीख इलेक्शन के अनाउंस हो गए तो बाकी उसके बाद जितनी भी चीज़ें हैं जो कि चाहे वो उसमें इलेक्शन कमीशन, इंतखाबी इस्तेहार, जो भी बातें ये अपोजिशन कर रही है, तो उसके बाद उस पर बात होगी। तो हम तो ये कह रहे हैं कि इस वक्त नेशनल असेंबली के इलेक्शंस और जो जनरल इलेक्शंस हैं उसके बाद असेंबलियां टूट जाएंगी। सर सुनीद, शहबाज शरीफ साहब जब अभी मिलने गए थे तो ये डिसाइड हुआ है कि जनाब पार्लियामान अपनी मुद्दत पूरी करेगी अगस्त 2023 तक। तो ये शायद खबरें निकलकर अभी ऑफिशियल तौर पर तो नहीं आई, लेकिन खबरें निकल जाती हैं, ये पता चल रहा है कि 2023 अगस्त तक जाना है मामला। फिर सर आप लोगों के पास क्या क्या ऑप्शंस रह जाते हैं?
نہیں جی، ہمارے پاس بہت آپشنز ہیں، اور سب سے بڑی آپشن جو ہمارے پاس ہے وہ پاکستان کے عوام ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے عمران خان صاحب کی کال پہ لوگ لبیک کہہ رہے ہیں، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ ملک مزید اس طرح نہیں چل سکتا، جس میں کہ ایک سازشوں کے، بیرونی سازشوں کے ذریعے ایک ملک جو کہ 22 کروڑ لوگ ہیں، جو کہ ایک ایٹامک پاور ہے، جس میں کہ ہر قسم کے وسائل اللہ تعالیٰ نے دیے ہوئے ہیں، وہ کیوں غلامی کی زندگی گزارے، اور وہاں کے عوام کیوں ہمیشہ وہ اس تک ہینڈ ٹو ماؤتھ رہیں۔ تو مقصد تو یہ ہے کہ جو پاکستان کا پوٹینشیل ہے وہ پاکستان کی فورن پالیسی کے ذریعے ہی وہ مٹیریلائز ہوگا، جس میں کہ ملک کے مفاد میں فیصلے کیے جائیں، نہ کہ ذاتی مفاد یا لالچ یا ڈر کی وجہ سے، چونکہ جتنے بھی ہمارے حکمران رہے ہیں ان کی جائیدادیں، ان کے اثاثے، ان کی اولادیں یہ سارے بیرونی ممالک میں ہیں، تو یہ تو کبھی آزادانہ خارجہ پالیسی بنا ہی نہیں سکتے۔ اور جو بیرونی قوت ہے ان کو چاہیے ایسے لوگ ہیں کہ وہ جن کو کہ مینیپولیٹ کر سکیں، جن کے کہ وہ ہاتھ مروڑ سکیں، اور ان سے اپنی مرضی کے جو کہ ان ملکوں کی مفادات ہیں اس کے لیے ہمارے ملک کو، ہمارے وسائل کو، ہمارے لوگوں کو وہ استعمال کریں۔ ٹھیک ہے سر، عمران خان ایک شنید سر یہ بھی ہے، ایک خبر یہ بھی ہے سر، 700 لوگوں کی فہرست تیار کر لی گئی ہے آپ لوگوں کی کہ جناب گرفتاری ہوگی، پھر آپ مسکرا رہے ہیں سر۔ آپ لطیفے نہ سنائیں سر، میں تو آپ کو بتا رہا ہوں جو ہم سن رہے ہیں آپ بھی سن رہے ہوں گے، اور اس میں خان صاحب بھی ہیں اس فہرست میں، تو کچھ ہے اس طرح کی اطلاعات آپ کے پاس؟ دیکھیں یہ تو ہر طرح کی کوشش کریں گے، ان کے پاس چونکہ عوام کی سپورٹ نہیں ہے، لیکن یہ ان کی سب سے بڑی غلطی ہوگی۔ نہ تو یہ اگر یہ ہمیں ڈرانے کے لیے کر رہے ہیں تو ہمیں تو ہنسی آئے گی، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر انہوں نے کیا تو یہ تو اپنے آپ نے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماریں گے، جو کہ اب تک مارتے رہے، بیکاز یہ نااہل بھی ہیں، یہ کرپٹ بھی ہیں، اور یہ غیر سنجیدہ بھی ہیں۔ تو اس صورت میں ہم تو بنیادی طور پہ ایک ہی کاز لے کے چل رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کو آزاد کرنا ہے اس قسم کے مافیا سے، اور جو بیرونی قوتوں کی اشاروں پہ ناچتے تھے ان کو ہم نے اس ملک کی سیاست سے ختم کرنا ہے۔ اچھا سر، شیخ صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے 2-3 دن پہلے، میرے شو میں تھے۔ شیخ صاحب نے یہ ایک بڑی خبر دی تھی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بات چیت ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ شاید ٹیبل ٹاک کی طرف آیا جائے۔ ہے آپ کے پاس اس طرح کی اطلاعات انسائیڈ دا پارٹی کے، ہے بات چیت کے ٹیبل ٹاک کی طرف آ جائے؟ یا چلے میں اس کو اور آسان کر دیتا ہوں، کسی نے رابطہ کیا لانگ مارچ کو منسوخ کرنے کے لیے آپ لوگوں سے؟ دیکھیں ایک ہی ٹیبل ٹاک میں جانتا ہوں جو کہ کوسار مارکیٹ میں ایک ریسٹورانٹ ہے، وہاں پہ ہم ضرور جاتے ہیں، لیکن جہاں تک کہ بات چیت کا تعلق ہے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات ہے، بالکل نہیں ہے۔ کسی نے آپ لوگوں کو کہا بھی نہیں کہ آپ لانگ مارچ منسوخ کر دیں، روک دیں؟ حکومت نے رابطہ کیا ہو، کہیں اور سے کوئی رابطہ ہوا ہو؟ نہیں جی نہیں، کم از کم میری علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ کوششیں تو ہو رہی ہیں، لیکن ہمارا جو مطالبہ ہے وہ چونکہ بڑا سمپل ہے، ہم وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی بات چیت، کوئی بھی چیز تب ہوگی جب کہ الیکشن کا اعلان کر دیا جائے، اس کے بعد پھر ملاقاتوں کے، ہر چیز کے، مذاکرات کے دروازے کھلے ہوں گے۔ سر اس موقع پہ نہیں، عدم اعتماد کی تحریک سے پہلے آپ کو ایسا تھا، آپ کو لگ رہا تھا، آپ کو اس طرح کی امید تھی کہ جب آپ کی حکومت چلی جائے گی، ہٹا دیا جائے گا، تب خان صاحب کے لیے لوگ اتنا موٹیویٹ ہو کر نکلیں گے؟ آپ کو لگ رہا تھا سر؟ دیکھیں جی، ہمیں ہمیشہ اس بات کا تو یقین تھا کہ عمران خان اس ملک کے ایک بڑے پاپولر لیڈر ہیں، لیکن جو ری ایکشن عوام نے دیا وہ ظاہر ہے ہماری توقعات سے بھی بڑھ کر تھا، بوتھ نیشنلی انٹرنیشنلی۔ جس طرح سے غم و غصہ، جس طرح کے عمران خان کی پر لوگوں نے جس طرح کا انہوں نے ری ایکشن دیا، وہ ظاہر ہے وہ کوئی بھی کیلکولیٹ نہیں کر سکتا تھا، اور میرا خیال ہے جو سازش کے وہ تھے، ماسٹر مائنڈ تھے، ان کو بھی اس چیز کا نہیں علم تھا کہ لوگ اس طرح سے کریں گے۔ انہوں نے کہا ہوگا کہ بھائی جی لوگ بس 2-4 دن میں جو ہے نا، بس جس طرح کے اس کی وجہ ہے، ایک میں لاسٹ کامنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں کیا ہوا تھا جب نواز شریف کو ڈیپوز کیا گیا تھا 1999 میں، 4 لوگ بھی نہیں نکلے تھے، اور وہ اس لیے کہ وہ ملک سے بھاگ گئے، معاہدے کیے اور چلے گئے، ابھی بھی کسی نہ کسی بہانے وہ ملک سے چلے گئے۔ تو وہ قوم صرف اس لیڈر کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے جو کہ ان کے درمیان ہو، نہ ڈر ہو،
لیڈ کر سکے. ایسے نہیں کہ جو ذرا سخت وقت آئے تو پھر وہ جی کدھر دستخط کروں, جو کہ نواز شریف نے کیا اور وہ سعودی عرب چلے گئے. تو اس لیے قوم اس لیے بھی پیچھے کھڑی ہوئی ہے اور عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے کہ ان کو پتا ہے کہ اس کے نہ تو اثاثے باہر ہیں, نہ اس کی دولت باہر ہے, نہ اس کے کاروبار باہر ہیں. اس نے اسی ملک میں رہنا ہے, اسی ملک میں مرنا ہے. تو لیڈر وہ ہوتا ہے جو آپ کے درمیان ہو اور جو آپ کو چھوڑ کے بھاگ نہ جائے, جس طرح نواز شریف بھاگ گیا تھا. سر, منحرف اراکین کا فیصلہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے آپ لوگوں کے اگینسٹ آیا ہے. آپ لوگوں کو سر دھچکا لگا یا آپ امید کر رہے تھے ایسا ہی کوئی فیصلہ ہوگا اور ایک اور فیصلہ آپ کے اگینسٹ بھی آ سکتا ہے؟ نہیں, دیکھیں, جہاں تک کہ اس کا تعلق تھا تو ہم نے ظاہر ہے کہ یہ کیس جو زیادہ ہمارے لیے اہمیت کا اس وقت ہے وہ ہے پنجاب اسمبلی میں جو ارکان تھے جو کہ لوٹے ہوئے, ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا ہے, بیکاز وہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے جس میں کہ لوگ عملی طور پہ بھی دوسری طرف چلے گئے اور اپنا ووٹ بھی جو ہے تو وہ کاسٹ کیا. تو یہ جو ہے یہ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے, لیکن اصل کیا ہے کہ جو عوام کی عدالت ہے اس میں یہ جو لوٹے تھے, یہ جن کو آپ یوفیمسٹکلی آپ ان کو منحرف ارکان کہتے ہیں, ان کی تو سیاست انشاءاللہ تعالی وہ ختم ہے. اور یہ بہت ہی ایک اچھا وہ ہوا ہے کیونکہ اس ملک میں جب تک لوٹے رہیں گے اس ملک میں جمہوریت سٹیبل نہیں ہوگی اور کوئی بھی حکومت جو ہے وہ اپنی حکومت جو ہے تو وہ اس سے نہیں کر سکے گی اعتماد کے ساتھ. تو ان لوٹوں کو ایک عبرت کا وہ انجام ہونا چاہیے ان کا کہ یہ اپنے حلقوں میں باہر نہ نکل سکیں, اور جس طرح کہ ابھی بھی ہو رہا ہے کہ یہ جو جتنے بھی لوٹے ہیں یہ اپنے حلقوں میں جا نہیں سکتے ہیں یا سوشل گیدرنگز میں جا نہیں سکتے, بیکاز اتنے سٹگمیٹائز ہو گئے ہیں یہ. اور یہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہے. دیکھیں جی, پاکستان تحریک انصاف نے کیا کیا چیزیں ایسی کی ہیں جس سے کہ بالکل جو وہ ایک سیاست جو ٹپیکل سیاست تھی اس کا رخ ہی موڑ دیا ہے. جب سے یہ اس سیاست کے منظرنامے پہ آئے ہیں تو ہم نے یہ کئی چیزیں ہیں جس میں کہ جو ایک لوٹاکریسی ہے یہ ایک انسٹیٹیوشن بن چکی تھی اور اس کو برا ہی نہیں سمجھا جاتا تھا, جس طرح کہ کرپشن کو کرپشن نہیں سمجھا جاتا, اسی طرح لوٹاکریسی کو برا نہیں سمجھا جاتا تھا. کیا اس کا حل کیا ہے؟ کیا کوئی ایک ایسی تحریک لانی چاہیے, آرڈیننس لانا چاہیے جس پر قومی اسمبلی باقاعدہ سے اس کی ووٹنگ ہو اور اس کو پاس کرا لیا جائے کہ اب مستقبل میں کوئی بھی جو اپنی لیڈر کے نام پر ٹکٹ جیت کر آیا ہو وہ کسی اور کو ووٹ نہیں دے سکتا؟ ایسا ہونا چاہیے سر. نہیں, بالکل ہونا چاہیے کہ اگر اس کو یہ اختلاف ہے تو اس کو دیکھیں. بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کی سیاست میں سے موریلٹی کو بالکل مائنس کر دیا گیا ہے اور یہ کریڈٹ بھی جاتا ہے آصف علی زرداری کو اور نواز شریف کو, جنہوں نے کہ اخلاقیات بالکل ختم کر دی سیاست میں سے, اور پیسے کا جو ہے تو زور پہ وہ سب چیزیں ہوتی ہیں. تو اب جو ہے بالکل میں ایگری کرتا ہوں, انشاءاللہ جب ہمیں میجورٹی ملے گی تو ہم یہ قانون سازی کریں گے جس میں کہ جو بندہ بھی اپنی اس طرح کی بات کرتا ہے تو وہ نہ صرف یہ ہے کہ وہ آنے والا الیکشن ایون اگر وہ منحرف نہ بھی ہو تو اگر وہ چھوڑتا ہے تو اگلا الیکشن وہ نہیں لڑ سکتا. سر, انسائیڈ دا پارٹی اس پر کوئی حکمت عملی بنائی گئی ہے, کوئی ٹاسک لیا گیا سر کہ فورن فنڈنگ کی بات تو چل رہی تھی, اب اس کے ساتھ ساتھ ایک نئی ٹرم متعارف کرائی گئی ہے, پروہیبٹڈ فنڈنگ. اب آپ کے نام کے ساتھ پروہیبٹڈ فنڈنگ کا نام بھی لیا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کے خلاف فیصلہ آ جائے, پارٹی پر پابندی لگ سکتی ہے, انتخابی نشان پر پابندی لگ سکتی ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ کوششیں تو جو ہمارے مخالف ہیں عوام کی عدالت میں, عوام کے جہاں تک عوام کا تعلق ہے وہاں پہ تو یہ شکست کھا گئے ہیں بری طرح سے. اب یہ مزید سازشوں کے ذریعے کس طرح سے قانون کو موڑا جائے, کس طرح سے چیزوں کو پروہیبٹڈ فنڈنگ یا فورن فنڈنگ کس طرح سے چینج کر کے یہ جو بھی کر لیں جی, ان کی دال اب نہیں گلنے والی. سر, قانون کو موڑنے کی اگر آپ بات کر رہے ہیں, ایک اور قانون تھا جو آپ لوگ لے کر آئے تھے, پیکا قانون, اس کو عدالت نے منع کر دیا تھا امپلیمنٹ کرنے کے لیے. اب اسی قانون کو جس کو اس وقت پی ڈی ایم مسلم نون پاکستان پیپلز پارٹی کالا قانون کہا کرا کرتی تھی, اسی کالے قانون کے تحت ایک انویسٹیگیشن کا آغاز کیا گیا ہے سمیع ابراہیم صاحب کے خلاف. سر, کیا کہیں گے اس پر, آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, یہ منافق لوگ ہیں, ان کی کوئی باتیں آپ ان پہ یقین کریں نہیں, بیکاز یہ جو بھی بات کرتے ہیں they don't mean it. اب جو بھی ہو رہا ہے, جس طرح کہ ہم نے دیکھا کہ اس طرح یہ ارشد شریف ہو گیا, سمیع ابراہیم ہو گیا, یا اور اس طرح کے جو جرنلسٹ ہیں کہ یہ انہوں نے اپنے جو 4 ہفتے کی حکومت میں جو انہوں نے یہ چیزیں چلائی ہیں
इससे जाहिर होता है कि ना इनका माइंड तो है ही नहीं जी, इनका माइंड तो क्रिमिनल सोच का है। इनका माइंड जो है तो वो डेमोक्रेटिक सोच नहीं रखता, न वो आज़ादी इजहार को। लेकिन इस चीज में हम किसी के भी साथ हैं कि अनवेरिफाइड खबरें, गलत खबरें, इस पे जो है तो बिल्कुल तैयार होना चाहिए किसी भी चैनल को, किसी भी उसको, कि अगर आपने कोई फेक न्यूज चलाई है, आपने कोई एजेंडा सेटिंग की है, उसके लिए बिल्कुल इजाजत नहीं होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा सर, फिर आपको क्या लगता है सर, इलेक्शंस तो नहीं होने जा रहे अब, तो फिर ऐसा लग रहा है, शुनीद है, तो सर ऐसा सुनने में आ रहा है सर, मैं तो सुनाई बातें आपसे शेयर करूंगा, लेकिन सर फिर आपको क्या लगता है ये सिट इन तक मामला रहेगा या इसके आगे भी जाएगा, धरने के आगे भी जाएगा? क्योंकि पहले भी आप 126 दिन का धरना दे चुके हैं आप लोग। देखिए, वो उस वक्त के हालात डिफरेंट थे, उस वक्त हमारी डिमांड मुख्तलिफ थी। इस दफा जो कॉज है ना, ये सारी बातें छोटी रह जाती हैं। अब ना बात इसकी है कि जी इलेक्शन कब होंगे या कैसे कराएंगे, हम तो ये समझते हैं कि इस चीज को अगर आपने सॉल्व करना है तो इलेक्शन फौरन अनाउंस करें। लेकिन जो इलेक्शन फौरन अनाउंस करें, उसके साथ साथ में हमारी जो बुनियादी जो कॉल है, बुनियादी जो मकसद है, वो ये है कि हमने अब पाकिस्तान को ज़हनी और अमली आज़ादी की तरफ ले जाना है। हमने अपनी खारजा पॉलिसी को आज़ाद करना है। हमने इस मुल्क को बेकारी नहीं बनाना, जो कि मौजूदा जो हुक्मरान हैं उन्होंने पूरी कोशिश की और कामयाब कोशिश की है कि मुल्क को बेकारी बनाएं। ठीक है सर। सर आखिरी सवाल, प्रिसाइजली सर, टाइम की किल्लत है सर, ये बताइएगा डेट कब दे रहे हैं लॉन्ग मार्च की खान साहब? ये जी 20 के बाद जो है तो अनाउंस करेंगे खान साहब। 20 के बाद अनाउंस करें। सर थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे हैं जो भी गिरफ्तारी का मामला है, जो भी चीज़ें हैं, वो अगर हुकूमत अपनाती है, अगर खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है तो ये सबसे बड़ी गलती मौजूदा हुकूमत की साबित हो सकती है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ दीगर मेहमान भी हमारे साथ मौजूद होंगे, आगे बढ़ाएंगे बात को। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।